शहजादे सबक नंबर 6, इसमें ना सारे पीछे बाद जो हमने सबक पढ़े हैं ना, جی سر हरकत वाला हो गया, तनवीन का हो गया, मुफरिदात का, मुरक्काबात का, वो सारे सबकों को मिला के उन्होंने ये वाला चैप्टर बना दिया। मतलब एक सवालिया निशान बना दिए, ये सवाल समझे बने हुए हैं। जैसा कि हमने ये पढ़ा था पीछे से कि किसी भी लफ्ज पर जबर आ जाए, जबर हरकत किसको कहते हैं? جس بھی لفظ حرکت جو ہے زبر زیر پیش ہو शाबाश, हाँ, जबर जेर पेश को हरकत कहते हैं। और جی मैंने बताया था कि किसी भी लफ्ज पर हरकत हो तो वो लफ्ज मुतहर्रिक होता है। جی سر तो इसी तरह अब ये देखिए, ये नून भी क्या है? मुतहर्रिक है। और जा جی भी سر मुतहर्रिक है, लाम भी मुतहर्रिक है, यानी कि पूरे के पूरे सारे मुतहर्रिक हैं। جی سر फिर तनवीन वाले सबक में मेरा शहजादे मैंने अर्ज की थी कि जिस तरह हमने पीछे हरकत वाले लफ्ज में पढ़ा था कि किसी भी लफ्ज पर हरकत हो तो वो लफ्ज मुतहर्रिक होता है। उस दिन جی मैंने جی मिसाल भी दी थी कि कोई भी बंदा जब इहराम पहनेगा तो वो हाजी हो जाएगा। جی سر और इसी तरह किसी भी लफ्ज पे तनवीन आ जाए, दो ज़बर, दो ज़ेर या दो पेश, कोई भी तनवीन جی आ जाए तो نون वो سر मुनव्वन बन जाएगा, मुनव्वन اچھا جی جی منون بن جائے گا मुनव्वन बन जाएगा। शाबाश। और इसी तरह अगर वो साकिन वाला लफ्ज आएगा तो वो इंशाल्लाह आगे वाला चैप्टर में होगा। جی अब سر आपने मेरा बेटा इसमें 6 लफ्ज तो वो हैं कि जो हर हालत में मोटे पढ़े जाएंगे, जैसा कि खौ, جی कौफ, کا कौफ, ज़ा, صا स्वाद, त्वा, कौफ, ये ना गाइन, ये मोटे लफ्ज جی पढ़े जाएंगे। क्यों? 6 لفظ سر یہ हाँ, क्योंकि हमने पहले ही सबक में चैप्टर में पढ़ा था कि कुरान करीम में जहां भी आएंगे इनको मोटा करके पढ़ेंगे, पुर पढ़ेंगे। جی سر तो अब आप ऐसा करें कि ये बताएं ये वाला लफ्ज क्या है, मुतहर्रिक है, इनमें मुनव्वन है, क्या चीज़ है? ये पढ़े लफ्ज, سر زواد ये वाला। داد اچھا یہ زال صلاح हाँ, जाल, काफ, रा, جی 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 ये सारे क्या हैं? سر زال کے اوپر زبر ہے کاف کے اوپر زبر ہے را کے जबर है। اوپر زبر ہے तो मतलब جی ये सारे क्या हैं? मुतहर्रिक हैं सारे के متحرک جی جی سر जी لفظ متحرک ہے سر जी। अब इनको हिजे करके पढ़ें, फिर रवा करके पढ़ें, एक زال एक। زبر زا کا शाबाश, زبر کا زا کا शाबाश, را زبر را زا کا را शाबाश। अब ये बताएं आप, ये वाला लफ्ज पढ़ें। अब इनमें बताएं कि कौन सा लफ्ज मुतहर्रिक है, कौन सा मुनव्वन है। جی سر یہ جو زوا ہے سر یہ متحرک ہے शाबाश, لام متحرک یہ لام ہے نا शाबाश। درمیان میں जी जी जी। جی جی لام متحرک ہے اور یہ دوسری لام جو ہے یہ سر وہ ہے ڈبل زب मुनव्वन आ गई। منون یہ शाबाश। अब इनको हिजे करके रमा पढ़ के मुझे सुनाइए शहजादे। جی زا زبر زا پیش زو शाबाश। لام زبر لا زو لا जी। لام لام دو زیر لین سر دو जुलालिन। जी سر जी کیا پڑھیں گے سر لام دو زیر لین نا जी जी जी। शाबाश। جی جی زو لالن جی شاباش۔ اب میرا بیٹا میں نے نا آپ کو یہ اسکرین شاٹ سینڈ کرتا ہوں، یہ سبق جب آپ کو وقت ملے نا، 1 2 3 4، یہ اوپر والی 4 لائنیں جی سر اور یہ لاسٹ والی 2 لائنیں، نافارون سے قاطاراتون، اچھا سر یہ 2 لائنیں اچھی طرح مجھے سنانی ہیں کل کو آتے ہی شہزادے، وہ ہو پھر جائے گا انشاءاللہ جی۔ آگے والا جو چیپٹر آ رہا ہے وہ تھوڑا سا مشکل اور سمجھنے والا ہے، جس وقت آپ کو یہ سمجھ آ جائے گی انشاءاللہ امید ہے آپ کا قرآن کریم اور بہتر ہو جائے گا۔ انشاءاللہ سر اور میرا شہزادے اس کے علاوہ کوئی اور سوالات پوچھنا ہو آپ نے؟ نہیں سر بہت شکریہ سر چلے ماشاءاللہ، اللہ پچھلے آپ کو والے جزائے سبق خیر دے جی جی۔ جی سر میں نے کہا اللہ آپ کو صحت تندرستی آمین دے آمین۔ تو میرا شہزادے پیچھے والا سبق بھی نا ریوائز کرتے رہیے گا، ٹھیک میں نے کیونکہ کیا بھی تھا سر اور شاباش، انشاءاللہ آج بھی کروں گا سر نماز کے ہاں، ہو بعد سکے موبائل میں قرآن پاک ہے آپ کے؟ جی بالکل سر ماشاءاللہ، بس اس کو نا بار بار پڑھتے رہیے گا۔ ہمارا دونوں کا مقصد یہ ہے کہ ہمارے دلوں میں، دماغ میں قرآن کریم اچھی طرح محبت اس کی پیدا ہو جائے۔ بالکل سر جی، اللہ خالق کائنات عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ اوکے بیٹا، اپنا خیال رکھیے گا۔ آمین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔